बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। प्रोग्राम का आगाज़ वाशिंगटन में होने वाले एक अहम इजलास जो कि हुआ ही चाहता होगा, कौमी सलामती कमेटी का इजलास है जिसको कि चेयर प्रेसिडेंट ट्रंप करेंगे, और ये बहुत अहम इजलास है जिसमें ये फ़ैसला किया जाएगा कि ईरान पे दोबारा हमला किया जाए या नहीं। और ये कहा जा रहा है, मुख्तलिफ जो अखबारी इत्तलात हैं, अमरीका के जो जरायद हैं और अखबार हैं, वो लिख रहे हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप एक मरतबा फिर इस बात के ऊपर माइल हैं कि ईरान के ऊपर हमला किया जाए, और मुख्तलिफ ऑप्शंस जो हैं वो टेबल पर मौजूद हैं, जिनमें से 25% वो टारगेट्स हैं जो कि सेट किए थे अमरीका ने ईरान पर हमले के लिए, लेकिन अभी तक हमला नहीं किया गया था। दूसरी तरफ ईरान की तरफ से भी सख्त बयानात आ रहे हैं, और इस मामले के ऊपर जो है वो ईरान ने भी सख्त रद्दअमल दिया है कि सख्त जवाब दिया जाएगा उनकी तरफ से अगर हमला होता है। प्रेसिडेंट ट्रंप की जो टेबल पे कहा जा रहा है ऑप्शंस हैं वो बहुत महदूद हैं। ये भी कहा जा रहा है कि यूरेनियम के हवाले से भी जो फैसले हैं वो किए जा सकते हैं। इससे पहले वो ये कह चुके हैं कि चीन और अमेरिका ही दो कुव्वतें हैं जो कि यूरेनियम को वहाँ से निकाल सकती हैं। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट आज इजलास है जिसके बाद ये फ़ैसला मतवक्के है कि एक मरतबा फिर ईरान के ऊपर हमला किया जाए। इसके ऊपर भी बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में, और इसके साथ साथ इसके ऊपर भी बात करेंगे कि इस वक्त जो खत्ते की सूरत हाल है, ख़ास करके भी थोड़ी देर पहले आज ही कतर के जो वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा हैं उनका एक स्टेटमेंट आया है। उनकी मुलाकात हुई है तुर्की के वज़ीर ख़ारजा से, और उस स्टेटमेंट में उन्होंने पाकिस्तान का जो किरदार है उसको उन्होंने कहा कि वो वाशिंगटन गए थे कि पाकिस्तान के किरदार की जो हिमायत है वो की जाए, और साथ ही उन्होंने इंतबाह किया ईरान को कि आबनाए हुर्मुज़ को जो है वो इस्तेमाल ना किया जाए एक हथियार के तौर पर। ये एक बहुत ही अहम स्टेटमेंट है, ख़ास करके अभी हाल ही में कतर के वज़ीर आज़म का अमेरिका का दौरा हुआ है, जिसके बाद ये स्टेटमेंट जो है वो मंजरे आम पर आया है। इसके ऊपर भी आज बात करेंगे। लेकिन जहां पाकिस्तान के किरदार की दुनिया भर से तारीफ़ हो रही है और पाकिस्तान के किरदार को सराहा जा रहा है, वहीं पर कुछ ऐसी कोशिशें भी की जा रही हैं कि पाकिस्तान को इस सालसी के जो किरदार है उससे हटाया जाए या उसको नुकसान पहुँचाया जाए। और आपने देखा होगा कि आज सुबह एक ख़बर जो है वो गर्दिश में आई, और वो ख़बर थी CBN न्यूज़ की, जिसमें कि ये कहा गया कि ईरान का एक तैयारा जो है वो पाकिस्तान के नूर खान बेस पे खड़ा हुआ है। इसकी बहुत तरदीद भी आई, वज़ारत ख़ारजा ने इसकी तरदीद की, और ऐसा कोई तैयारा कहा कि अपने बयान के अंदर कि ये तैयारे आए थे जबकि पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात हुए थे। उस वक्त अमेरिका के तैयारे भी यहाँ पर मौजूद थे, और इसके साथ साथ ये ईरान का तैयारा भी यहाँ पे था। ये ऐसे वक्त में ख़बर आई है जब इससे पहले एक दिन पहले इंटरव्यू दिया है इसी चैनल को नेतन्याहू ने, और उसमें पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उन्होंने बात की है। और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नेतन्याहू ने ये स्टेटमेंट दिया है कि जब हम मीडिया वॉरफेयर या हम जो सोशल मीडिया वॉरफेयर है उसके ऊपर जब हम जाते हैं तो हमें जो एड्रेस मिलता है वो पाकिस्तान के किसी तय खाने का मिलता है। उनके स्टेटमेंट के आने के बाद एक किरदार कुशी की जो मुहिम है और पाकिस्तान को इंटरनेशनली नुकसान पहुंचाने की जो मुहिम है वो हमें इंडिया, इजराइल और कुछ और ममालिक जो हैं उनकी तरफ से देखने को मिली है। इसके क्या मकासद हो सकते हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। कुछ हमारी लोकल पॉलिटिक्स जिसके ऊपर बहुत अहम है बात करना, ख़ास करके इस वक्त आज इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन था। एक धरना अभी तक अडियाला जेल के बाहर है, उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई, आज भी उनसे मुलाकात नहीं करवाई गई, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और कल एक बहुत अहम इजलास हुआ था जो कि सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान, और ये कहा गया है जिसके कि अभी तक हम इसके ऊपर बात करेंगे कि उस मीटिंग में क्या बात हुई है, और ये बहुत ही अहम होगा कि क्या 28वीं तरमीम बात हुई या नहीं हुई। इन सारे मौज़ूआत पे बात करेंगे। लेकिन इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं पहले हिस्से में प्रोग्राम के खालिद अल-मुइना साहब और अनवर इकबाल साहब, वाशिंगटन से, दोनों बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, तबसरा निगार हैं, तज्ज़िया निगार हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, उनसे हम बात करते हैं। अनवर इकबाल साहब आपका भी शुक्रिया, खालिद साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले अनवर साहब मैं आपकी तरफ आना चाहती हूँ कि अब ईरान के पास जो ऑप्शंस हैं अमेरिका के पास ईरान पर हमले के, वो क्या हैं, और इस वक्त जो तजावीज़ गई थी उसके बाद रद्दअमल आज मतवक्के है प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से, क्या कहेंगे आप, क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया।
बात ये है आसमां कि इस वक्त जो सूरत हाल है इसमें सख्त यानी कंफ्यूजन है और फ्रस्ट्रेशन है। किसी की समझ में नहीं आ रहा है कि क्या होने वाला है। यानी अब से चंद दिन कबल तक तो यही लग रहा था कि ठीक है, ऊंच नीच हो रही है, लेकिन मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है और जो भी मसाइल हैं वो बातचीत के जरिए हल हो जाएंगे। लेकिन इस वक्त यहाँ दो किस्म की बातें की जा रही हैं। एक तो ये है, जो रिपब्लिकन पार्टी से करीब लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि अमेरिका एक बार फिर कम मुद्दत के लिए जंग की तरफ जाना चाहता है, ताकि वो मैदान जंग में ये स्टैब्लिश कर दे कि वो अभी एक सुपर पावर है और अभी एक ताकत है जिससे डील करने की करते वक्त आपको ये बात ध्यान में रखनी पड़ेगी कि आप अमेरिकन मिलिट्री माइट से डील कर रहे हैं। और जब फिर ईरान जो है बकौल अमेरिका के उनसे मुनासिब गुफ्तगू करने पर राजी होगा। दूसरी तरफ लोग हैं वो ये कह रहे हैं, और उसमें मसलन जो सेनेट में डेमोक्रेटिक पार्टी के लीडर हैं चक शूमर और इस तरह के प्रोमिनेंट लोग हैं, वो ये कह रहे हैं कि ये नहीं, बिल्कुल जंग फौरी तौर पे ख़त्म होनी चाहिए। जितना अमेरिका जंग में उलझेगा उतना ज़्यादा सिर्फ अमेरिका का नहीं, सारी दुनिया का नुकसान होगा और इस जंग का कोई नतीजा नहीं निकलेगा। बातचीत जारी रहनी चाहिए और इसका एक पुरअमन हल ही मुमकिन है। तो फैसला क्या होगा तो थोड़ी देर में अनाउंस हो जाएगा, लेकिन कंफ्यूजन बहुत है। और जो तमाम नज़रें अब बीजिंग की तरफ हैं उसके ऊपर आप क्या कहेंगे, क्योंकि आज एफटी ने एक बहुत ही बड़ा मजमून और अच्छा मजमून लिखा है कि कमज़ोर ट्रंप सदशी की दरबार में, जिसमें कि बहुत तनकीद की गई है कि उनके पास वो एक बहुत ही कमज़ोर विकेट के ऊपर हैं जब वो अभी चाइना का दौरा करने वाले हैं। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे, क्या वहाँ पे देखा जा रहा है वाशिंगटन में इस दौरे को किस नज़र से? देखिए, ये जो दौरा है इसमें दो पहलू हैं। एक तो है बिजनेस का, ट्रेड का, और उस पे जो यहाँ जो मीडिया में रिपोर्ट्स आई उसमें निशानदेही की गई है कि 15-20 सीईओ जो हैं अमेरिका की सारी बड़ी बड़ी कंपनीज के, जिसमें इलॉन मस्क शामिल है, जिनसे अगरचे सदर ट्रंप के ताल्लुकात कशीदा हैं, फिर भी वो उनको भी लेके जा रहे हैं। और ये कि उनको तवक्को है कि बहुत सारे ट्रेड डील्स कर सकेंगे, और चाइना जो है, चाइनीज चाहते हैं कि जो उन पे इतना हेवी टैरिफ लगा हुआ उस पर बातचीत हो, उस पर भी गुफ्तगू होगी। दूसरा जो पहलू है ईरान का, और उसमें इस बात को तस्लीम किया जा रहा है वाशिंगटन में, सारे जो मुबस्सिर हैं वो यही कह रहे हैं कि इस वक्त चाइना एक ऐसी पोजीशन में है जो अमेरिका नहीं है। यानी चाइना की बात तेहरान में मानी जाती है, अमेरिका की नहीं मानी जाती। लिहाजा अगर इस मसले का कोई हल है तो वो चाइना की मदद से ही निकलेगा, चाइना के बगैर नहीं निकलेगा। और लेकिन इसमें भी फिर आगे जाके ओपिनियन दो रायों में तब्दील हो जाती है। एक ग्रुप ये कहता है कि चाइना की भी जो हमें असिस्टेंस है उसी सूरत में मिलेगी जब हम बैटल फ्रंट में, मैदान जंग में जाके ये साबित कर दें कि हमारा ही अपर हैंड है, वरना चाइनीज भी हमारी असिस्ट नहीं करेंगे हमें। और दूसरे ये कहते हैं कि नहीं, ये बेवकूफ़ी होगी और आप जो है चाइना की मदद से कोई बातचीत आगे बढ़ाएं। रही बात वीकनेस की, तो वीकनेस तो है, जाहिर है। आप गए थे एक मकसद लेके जंग करने और वो मकसद हासिल नहीं कर सके, और ये बात वाज़ेह हो गई है कि आप वहाँ जो भी चाहते थे वो मकसद हासिल कर भी नहीं सकेंगे, यानी रिजीम चेंज वगैरह वगैरह। मगर साथ ये भी है कि यहाँ अमेरिका में या वाशिंगटन में ये भी समझा जाता है कि सदर ट्रंप जो है वो ऐसे आदमी हैं जो बहुत आसानी से अपनी सुबकी बर्दाश्त नहीं करते, और जो ईरान ने जो शराइत दी हैं उन शराइत पे अगर वो सुलह करते हैं तो उनकी सुबकी है और वो एक शिकस्त खुर्दा सदर के तौर पर नजर आएंगे, और वो सदर ट्रंप कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। खालिद साहब, आप क्या कहेंगे? प्रेसिडेंट ट्रंप फंस चुके हैं, अमेरिका फंस चुका है, इससे निकलना कैसे है? क्या आपको लगता है कि अमेरिका अपनी शराइत से हटेगा, नहीं हटेगा? तो कितना बर्दाश्त कर सकता है, कितना टाइम? क्योंकि टाइम अमेरिका के अंदर सदर ट्रंप के पास नहीं है। आपने सही फरमाया, टाइम नहीं है, क्योंकि अभी मिड टर्म इलेक्शंस हो रहे हैं। और लेकिन आप अगर देखेंगे जो मीटिंग्स हो रही है आज या कल या परसों, हर ट्वीट में ट्रंप अपनी फॉरेन पॉलिसी बनाता है।
इफ यू सी द ट्वीट यू फॉलो इट, तो देखते हैं वो क्या क्या कह रहा है. मेरे ख्याल में अमेरिका में जो ये मेगा सपोर्टर्स है वो कम हो गए, और जो दूसरे हैं इनके साथ ट्रम्प सपोर्टर्स वो चाहते हैं जंग हो. लेकिन अगर आप ट्रम्प के एक्शन को फॉलो करने चाहते हैं, आप पहले उसके 4-5 घंटे के स्टेटमेंट जो नेतन्याहू कहता है ही विल फॉलो इट. नेतन्याहू ने कल भी कहा कि the war should go on. तो this morning Trump will say the same thing. तो अमेरिका के पास कोई क्लियर कट फॉरेन पॉलिसी नहीं है. और आई एम नॉट सेइंग कि हम यहाँ अरब ममालिक से हूँ मैं, लेकिन एवरीबडी नोज अमेरिका में भी कि जो नेतन्याहू कहता है उसी फ्रेमवर्क में और उसी पैटर्न पर ये ट्रम्प चलते हैं. तो अब तो मालूम नहीं होता. एट द सेम टाइम अगर कुछ कंसेशंस अमेरिकन से हुए तो आई थिंक ईरानीज ऑल्सो उसको ग्रैब करें, उसको पकड़ लें एंड ट्राई टू फाइंड आउट एंड डू समथिंग, बिकॉज वॉर इज बैड. यानी जितना भी हम कहें ये जंग को अवॉइड करना अमेरिकन एयर पावर, नेवल पावर इज वेरी हार्ड. खालिद साहब, अभी आपने देखा होगा कि चीन के दौरे पे थे अरागची साहब, उन्होंने वहाँ से गुफ्तगू की फैसल बिन फरहान साहब के साथ, फिर कल भी उनकी गुफ्तगू फैसल बिन फरहान साहब के साथ हुई है, मुस्तकिल वो उनके साथ राब्ते में हैं. चाइना ने एक बड़ा अहम किरदार अदा किया था, मीडिएट करवाया सऊदी अरब और ईरान के दरमियान. खुद सऊदी अरब का किरदार बेहद काबिल सताइश है इस दौरान जो मामलात हुए हैं और जंग जिस तरह से जारी है उसके दौरान. तो आपको क्या लगता है कि ये जो कोलैबोरेशन है ये फॉर्मुलेट हो सकता है आगे किसी और रिलेशन के अंदर, या ये सिर्फ एक नॉर्मल उनकी बातचीत है जो कि जारी है? ये अगर आप फोकस करें कि सऊदी अरब और चाइना के बारे, मेरे ख्याल में इट विल बी देयर. चीन ने काफी बिग रोल खेला टू गेट देम टुगेदर, और सऊदी अरब ने भी अपने फॉरेन पॉलिसी में काफी रिस्ट्रेंट किया जब अटैक्स हो रहे थे अरामको फैसिलिटीज पर और जुबैल में, और ये कह रहे थे ईरानीज के यहाँ अमेरिकन इंटरेस्ट है. आई कैन टेल यू, मैंने कहा भी कि कितने प्रोग्रामों में कि अमेरिका के इसमें कोई हाथ नहीं है, in the sense that it is a totally 100% legally owned Saudi enterprise. लेकिन हम चाहते हैं कि अगर ईरानीज also will approach Saudi directly, वो कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल में they will find कि यहाँ भी गुडविल है. तो instead of going through third party, और कोशिश भी ये करे कि दूसरे पार्टीज हैं रीजन में और शैतान जो हैं वो दोनों हमसाए के बीच में कुछ गड़बड़ ना करे, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग ब्रिजेस करें और कोशिश करें कि ओपन, फ्री एंड फेयर यानी कम्युनिकेशन हो. अगर ये हो सकता है तो मेरे ख्याल में इंटरेस्ट विल बी मच. खालिद साहब, उस पर तुर्की अल फैसल साहब ने बड़ा ज़बरदस्त अरब न्यूज़ में एक पीस लिखा है, जो कोशिशें हुई हैं ईरान और सऊदी अरब को लड़ाने के लिए उसके हवाले से. लेकिन आप कतर के किरदार को किस तरह से देखते हैं? क्योंकि आज कतरी वज़ीर आज़म जो हैं उन्होंने बिल्कुल ऑल टुगेदर डिफरेंट स्टेटमेंट दिया. इससे पहले वो मीडिएशन की कोशिश भी कर रहे थे ईरान के और अमेरिका के दरमियान. ये कतर के इज सॉवरेन स्टेट, उनके खुद की फॉरेन पॉलिसी है, लेकिन मेरे ख्याल में ईरान शुड कम आउट ओपनली. मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, और सऊदी अरब के साथ अगर ईरान के ताल्लुकात और अच्छे हो जाएंगे, द अदर्स विल फॉलो सूट. समझ गए आप? कतर मीडिएटर था, और मेरे ख्याल में फ्रस्ट्रेशन है सम ऑफ द ईरानियन एक्शंस. मैं इन दोनों कंट्रीज की बात कर रहा हूँ, दूसरी की नहीं कर रहा हूँ. लेकिन मेरे ख्याल में अगर ओपन फेस टू फेस मीटिंग्स और डायलॉग हो तो काफी ये जो नेगेटिव एस्पेक्ट्स हैं जो जंग के, वो काफी हुआ है. जैसे प्रिंस तुर्की फैसल ने कहा कि ये सब हो रहा था कि पूरे ये लोग मिलकर एक दूसरों को मारे, और when animations run out तो जूते से भी मारे. सो इस किस्म का माहौल ये लोग क्रिएट कर रहे हैं ज़ायनिस्ट इसराइल में और अमेरिका में भी. क्योंकि फायदा किसका होगा? उनका होगा. तो मेरे ख्याल में यहाँ आपको स्टेट्समैनशिप, आपको एकदम बोल्ड, क्लियर और आपके ओपन डायलॉग होना चाहिए, जो सब लोगों को मालूम हो कि पब्लिक को भी कॉन्फिडेंस हो. आजकल गल्फ स्टेट्स में पब्लिक आर वरीड
क्या हो रहा है, क्या फ्यूचर है, क्या तो कुछ भरोसा भी नहीं है. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट ईरान एंड द अदर्स ऑफ द रीजन जो भी एक्शन ले वो अपने दरमियान ले और कोई दूसरों को बाहर से ना लाए. बिल्कुल बिल्कुल. अनवर साहब, आप क्या कहेंगे कि इस वक्त आपने आज देखी होगी जो CBS की न्यूज़ खबर है पाकिस्तान से मुतालिक, और एक ज़ाहिर है कि एक मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा करने की कोशिश हो रही है ईरान के दरमियान और पाकिस्तान अमेरिका के दरमियान तो थी अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान भी, कि डबल गेम पाकिस्तान जो है वो खेल रहा है. तो नेतन्याहू का क्या किरदार है? जो स्पॉयलर्स की बात की खालिद साहब ने, क्या आप देखते हैं कि इजराइल का बहुत प्रेशर है अमेरिका के ऊपर इस वक्त? देखिए, ये जो खबर है बड़ी अफसोसनाक है, इसलिए कि CBS एक बहुत मोतबर न्यूज़ आउटलेट होता था, और लेकिन उसके पता है आपको कि उसमें ओनरशिप में कोई तब्दीलियां हुई, और उसके बाद जो खबर आप इतनी बड़ी खबर कर रहे हैं, इतना बड़ा इल्जाम किसी मुल्क पे लगा रहे हैं, और आप अननेम्ड सोर्सेस को, गैर मालूम जराए के जरिए वो खबर दे रहे हैं, और आपने कोई कोशिश भी नहीं की कि दूसरी साइड की ओपिनियन ली जाए, पाकिस्तान का तबसरा लिया जाए. और उसमें इत्मीनान की बात यह कि दूसरे जो न्यूज़ आउटलेट्स हैं, या न्यूज़पेपर हो या TV चैनल्स हो, उन्होंने इस खबर को हाईलाइट नहीं किया और तकरीबन इग्नोर कर दिया है. तो ये तो बहुत ऑब्वियसली एक ऐसी एफर्ट लग रही है जिसमें पाकिस्तान को खामखा बदनाम करने की कोशिश की जा रही है. आप ये देखें, पाकिस्तान, हर चीज पाकिस्तान के फेवर में जा रही है, उसका रोल जो है उसको तस्लीम किया जा रहा है. वाशिंगटन में भी, बीजिंग में भी, रियाद में भी, तेहरान में भी सारे समझ रहे हैं कि एक ऐसा मुल्क है जो मेडिएशन करा सकता है. तो क्या पाकिस्तान का अचानक दिमाग खराब हो जाएगा कि कोई इस तरह का स्टेप उठाएगा जिसमें उसका ये रोल जो है वो जेपरडाइज हो जाए, खत्म ही हो जाए बिल्कुल? और जाहिर है पाकिस्तानी मतलब अगर अहमक हैं तो इतने भी अहमक नहीं है, अगर मैं समझता हूँ अहमक नहीं है, लेकिन इतने भी अहमक नहीं है कि इस तरह की हरकत कर डालेंगे. तो बहुत ही अफसोसनाक खबर है. और जाहिर है यहाँ पाकिस्तान के खिलाफ सिर्फ एक लॉबी नहीं, दो बड़ी अहम लॉबीज हैं, जिसमें आप हिंदुस्तान को भी शामिल कर लें, जो मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रही होती हैं, और कोशिश की जाती है किसी न किसी तरह पाकिस्तान को इस तरह किसी हर मामले में ड्रैग किया जाए. पाकिस्तान का जो मीडिएटरी रोल है उसको पसंद नहीं किया गया था. तो ये गैर मुतवक्को नहीं है, लेकिन अफसोसनाक जरूर है. और इजराइल का जो इन्फ्लुएंस है उसके हवाले से आप क्या कहेंगे? क्या वो एक मरतबा फिर प्रेसिडेंट ट्रंप से जो है वो ईरान पर हमला करवा सकता है? इस पोजीशन में है नेतन्याहू? देखें, ये डिपेंड करेगा. अगर सदर ट्रंप को ये एहसास हुआ कि वो एक शिकस्त खुर्दा सदर के तौर पे सामने आ रहे हैं, तो वो हमला कर भी सकते हैं बिल्कुल, क्योंकि वो बिल्कुल तस्लीम नहीं करेंगे. अब यहाँ दोनों तरफ बहुत एहतियात की जरूरत है. दोनों तरफ को, दूसरी साइड को समझना होगा, और आप जो पुश करें वो सिर्फ इस हद तक पुश करें जिस हद तक आप समझें कि दूसरा फरीक बर्दाश्त कर सकेगा. अगर आप इतना ज्यादा पुश करेंगे जो दूसरे फरीक से बर्दाश्त से ज्यादा हो, तो फिर वो रिएक्ट करेगा, क्योंकि दोनों इस वक्त मजबूत पोजीशन में है. ये कहना भी गलत होगा, बिल्कुल गलत होगा कि अमेरिका की फौजी जो ताकत खत्म हो गई है, अमेरिका की मईशत बैठ गई है. नहीं, अमेरिका में माशी परेशानियां हुई हैं, लेकिन सारी दुनिया से कम है. अमेरिका तेल की अपने इंपोर्ट के लिए मिडिल ईस्ट पे डिपेंड नहीं करता. अमेरिका में जो असलाह का सिलसिला है वो ऐसा यूनिक है जो दुनिया में कहीं नहीं है, कि हुकूमत नहीं बनाती, प्राइवेट कंपनियां बनाती हैं, जो अमन के दिनों में भी एक दूसरे से कम्पीट कर रही होती हैं, और एक दूसरे को पीट करने के लिए हर वक्त नए नए हथियार और नए नए गोला बारूद बनाती रहती हैं. तो वहाँ ऐसी कोई कमी नहीं आई है. अमेरिका अभी इस पोजीशन में है कि दोबारा अटैक कर सकता है. तो मैं समझता हूँ कि इसी तरह ईरान के बारे में वाशिंगटन में ये बात बहुत से लोग समझते, बहुत से नहीं समझते, कि ईरान ने ये अपनी रेजिलियंस जो है वो साबित कर दिया है कि उसको आप डिक्टेट नहीं कर सकते, और वो जम के बैठ गया और बैठा रहेगा. लिहाजा दोनों को ये अपनी अपनी पोजीशन समझ के और फिर बातचीत करनी चाहिए. बहुत बहुत शुक्रिया खालिद साहब आपका भी, और अनवर साहब आपका भी. सबसे बड़ी चीज़ जो है वो वक्त है, और वक्त जो है उसकी बाजी दोनों तरफ से खेली जा रही है. यानी पहले कौन आग झपकेगा, ये आंख झपकने के लिए इस वक्त पूरा
زور ہے جو کہ لگایا جا رہا ہے اور سب نظریں اس وقت بیجنگ کے اوپر ہیں جہاں پہ ملاقات 14 اور 15 تاریخ کو پریزیڈنٹ ٹرمپ اور پریزیڈنٹ شی کی ہوگی۔ آج عمران خان صاحب سے ملاقات کا دن تھا، ملاقات نہیں ہو سکی۔ اڈیالہ کے باہر علیمہ خان صاحبہ نے اپنی لیڈرشپ کو بلا رکھا تھا اور وہ وہاں پہ پہنچے نہیں پہنچے، کتنا بڑا کراؤڈ تھا کتنا نہیں تھا، اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ ان سے ملاقات کیوں نہیں کروائی گئی آج بھی، اس پہ بھی بات کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہو چکا ہے، جبکہ سہیل آفریدی صاحب آج یہاں پر موجود تھے۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کیا کرنا چاہیے اس پہ بھی بات کریں گے، اور کل ایک اہم اجلاس صدر مملکت وزیر اعظم کا۔ عامر ریاض سرانا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، سینئر صحافی، تجزیہ نگار، تبصرہ نگار، اور ہمارے ساتھ موجود ہے اختیار ولی خان صاحب، کوآرڈینیٹر ہیں پرائم منسٹر پاکستان کے، ہمیں جوائن کر رہے ہیں، اور شوکت یوسفزئی صاحب جو کہ سابق صوبائی اسمبلی کے رکن، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ سب سے پہلے عامر ریاض سرانا صاحب آپ سے شروع کیے دیتے ہیں۔ ایک تو کل جو ملاقات ہوئی تھی، کہا جا رہا ہے کہ اس میں 28ویں ترمیم کے حوالے سے کچھ بات چیت ہوئی ہے پریزیڈنٹ اور یعنی پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کی، اور کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس پہ بات نہیں ہوئی بلکہ کچھ اور موضوعات تھے کہ یہ ملاقات ہوئی ہے۔ شکریہ۔ بات سمپل سی ہے، میں نے پوچھا جو گئے، انہوں نے کہا پرسوں پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ اکٹھے تھے، پرائم منسٹر نے یہ جو مانیومنٹ کا فنکشن تھا مارکہ حق کا، تو انہوں نے کہا میں نے آپ کے پاس آنا ہے، تو پریزیڈنٹ نے کہا آپ آ جائیں، اور یہ آپ چیک کر لیں ماہانہ ایک میٹنگ ہوتی ہے۔ پچھلے مہینے میں اس لیے ملاقات نہیں ہوئی کہ پریزیڈنٹ تھے سندھ، تو باقی جن چیزوں میں آپ بزی تھی تو حکومت پاکستان بھی اس میں بزی تھی، ایران اس میں، تو یہ ملاقات نہ ہو سکی۔ تو یہ گل گئے ہیں، اور ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے وہ 1 to 1 ملتے ہیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا ہیٹ سپیچز بھی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے بیچ میں ہوتی ہیں۔ جب کسی لا پہ مسئلہ آتا ہے تو ہمیشہ اسی میٹنگ میں طے ہوتی ہے، دونوں اطراف سے لوگ موجود ہوتے ہیں، تو وہ صدر صاحب پھر کہہ دیتے ہیں یہ ووٹ کرنا ہے، یا پی ایم ایل این پیچھے ہٹ جائے گی یا پیپلز پارٹی ووٹ کر دے گی جو لیجسلیشن کے اوپر، اور کئی دفعہ بحث ہوتی ہے اور پھر وہ ووٹ کیا ہے لوگوں نے۔ آئی ٹی کے بل پہ تھا، آپ نے دیکھا ہوگا مختلف لوگ کرتے تھے۔ تو یہ کل صرف وہ میٹنگ تھی۔ میں نے اسپیسیفک پوچھا کہ کیا جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی 28ویں آ رہی ہے، انہوں نے کہا جی 28ویں ترمیم تو ڈسکشن میں بہت عرصے سے ہے، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ یہ اس میٹنگ پہ تھی یا ان دنوں میں موجود ہے تو ابھی نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہوگا وہ بڑا پی ٹی آئی نے خوب اٹھایا تھا آدم نذیر تارڑ کا ایک بیان کہ ابھی تو مسودہ ہمارے پاس نہیں آیا۔ تو جب مسودہ آنا ہے تو مسودے کی سرگرمیاں بھی آئیں گی، سب لوگوں کے پاس نظر آئیں گی۔ تو یہ ایک خیر سگالی کی ملاقات تھی، اور ایک آئینی ضرورت بھی ہوتی ہے کہ صدر وزیر اعظم کچھ لیجسلیشن تھی جس کے اوپر پیپلز پارٹی کے تحفظات، یہ ہمیشہ سے رہے ہیں تحفظات، اور پھر اسی میٹنگ میں کیونکہ آدم نذیر تارڑ ہوتے ہیں، ادھر سے مانڈوی والا صاحب ہوتے ہیں، نقوی صاحب صدر والی سائڈ پہ بیٹھتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا، پرائم منسٹر کے ساتھ باقی لوگ جاتے ہیں اور بڑے خوشگوار ریسیو ہوتے ہیں۔ لیکن جو ملاقات اس دوران ہوا جس میں کہ صدر مملکت کے استعفے کی خبریں بھی بہت افواہیں جو ہے وہ گردش میں، میں نے اس دن دی خبر نا، ایک ٹویٹ کیا کہ صدر کیا کرنے والے ہیں، وہ بہت مجھ سے سوال ہوا کیونکہ وہ ہنگور آبدوز جو ہے نا مل رہی تھی، تو وہ شام کی بجائے اگلے دن ISPR نے ریلیز کی۔ تو صدر مملکت اس حکومت کا، اس سیٹ اپ کا پارٹ اینڈ پارسل ہے۔ اب یہ خواہش تو ہو سکتی ہے، دیکھیں نا، آپ بلاول بھٹو کے ٹویٹ کو مت بھولیں جو انہوں نے اس 27ویں ترمیم پہ کیا تھا کہ 5 یا 6 ڈیمانڈز تھیں، تو ان میں سے 2-3 ہو گئی، 2-3 نہیں ہوئی، تو کارڈز پہ تو موجود ہے، لیکن یہ کہنا کہ جی یا یہ کر لو یا تمہیں یہ کر دیں گے، میرا نہیں خیال۔ مجھے کسی طرف سے حکومت کے بیچ میں، یعنی یہ حکومت کا باضابطہ کیبنٹ کا حصہ نہیں ہے، لیکن یہ حکومتی سیٹ اپ کا حصہ ہے۔ صدر مملکت ہیں، چیئرمین سینٹ ہیں، گورنرز ہیں، وزرائے اعلیٰ ہیں، ہاں وہ ہوگا سیٹ اپ جو آج شہباز شریف صاحب سے بلوچستان کے لوگ ملے ہیں، کیونکہ سرفراز بگٹی کے 2.5 سال پورے ہو رہے ہیں۔ اچھا، پی ایم ایل این کے اپنے کینڈیڈیٹ بھاگ پڑے ہیں اس کے اندر، تو اس میں آپ یہ بھی سمجھیں کہ صادق سنجرانی صاحب بھی جو بی اے پی سے ہیں وہ مرج کرنے کے لیے بھی شاید بی اے پی تیار ہو جائے پی ایم ایل این میں، اگر وزارت اعلیٰ ان کی طرف چلی جائے، وہ الگ سے گیم چل رہی ہے۔ یہ ایک خبر ہے، بہت ہی اہم خبر ہے یہ۔ اسی دوران شوکت صاحب، اڈیالہ جیل کے باہر آپ کی پارٹی کے کچھ لوگ موجود ہیں، آف کورس وہ احتجاج بھی کر رہے ہیں، ملاقات نہیں ہو سکی، لیکن ایک بڑا کراؤڈ جو کہ کال بھی تھی، علیمہ خان صاحبہ نے اس کی وضاحت دی کہ کال انہوں نے ویسے ہی دی تھی، وہ ایک بڑا کراؤڈ جو ہے وہ وہاں پہ اکٹھا نہیں ہو سکا، وجہ کیا ہے اس کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیں، ایک تو وجہ سب کو پتہ ہے کہ راستے بند کر دیے جاتے ہیں، پھر وہاں جو سلوک کیا جاتا ہے،
لیکن یہ جو آپ بڑے کراؤڈ کی بات کر رہے ہیں ایسا نہیں ہے، مطلب الیکٹڈ لوگوں کو بلایا گیا تھا، تو الیکٹڈ لوگ تو کافی گئے ہیں، یہ عام ورکروں کو تو نہیں بلایا گیا تھا نا، یہی کہا گیا تھا کہ جی جتنے بھی ایم پی ایز ایم این ایز جی بعد میں ان کی وضاحت آئی علیمہ ان خان کی تو صاحبہ بہت بڑی تعداد گئی ہے، ہماری تو ہاں نہیں ہمیں تو پتہ ہے نا، میں تو اس کی بات کر رہا ہوں، تو یہ تو سارے جتنے بھی ہمارے ایم پی ایز ایم این ایز وہ سارے چلے گئے وہاں پہ، موجود ہیں، ابھی بھی موجود ہیں، اور آپ کو پتہ ہے انہوں نے ناکے بھی لگائے تھے، روکنے کی کوشش بھی کی، لیکن پھر بھی وہ پہنچ گئے وہاں پہ۔ دیکھیں اصل چیز یہ نہیں ہے، اصل چیز یہ ہے کہ اس وقت جو ملک کے حالات ہیں کیا وہ یہ سوٹ کرتے ہیں کہ جو حکومت کر رہی ہے ظلم زبردستی اور جو طاقت کا مظاہرہ کر رہی ہے کہ جی ہم نہیں چھوڑتے ہیں، ہم کوئی سیاسی، جس طرح گلگت بلتستان میں آپ نے دیکھا کہ جس پارٹی نے الائنس کیا ڈیموکریٹک پارٹی نے اسی کو آؤٹ کر دیا، بین کر دیا اس کو، تو یہ جو طریقہ ہے فسطائیت کا حکومت کا کہ جی زبردستی ہر چیز زبردستی کرنی ہے اور یہ شو کرنا ہے کہ ہم بڑے طاقتور ہیں، تو میرے خیال سے یہ ڈیموکریسی کے خلاف ہے، اور ڈیموکریسی تو اس طرح نہیں ہو سکتی۔ ٹھیک بات، عوام کیا چاہتی ہے وہ حکومت کو اس کا اندازہ ہی نہیں ہے، اس کو تو بالکل الٹ چل رہی ہے، آپ دیکھیں مہنگائی دیکھیں، پیٹرول کی قیمتیں دیکھیں، تو یہ ساری چیزیں اگر دیکھیں، پھر ملک کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے، اس حالات کو دیکھیں تو وہ آپ کو کبھی بھی یہ نہیں نظر آئے گا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کوئی سیریس ہے یا کوئی اس طرح، کیونکہ اس وقت تو پورے پاکستان کو بلکہ پوری قوم کو متحد ہو کر اس کا مقابلہ کرنا ہے۔ بالکل یہ دہشت وہ گردی چیز تو نظر نہیں آ رہی، یکجہتی نظر نہیں آ رہی، تو میرا خیال یہ ہے کہ گورنمنٹ کو اس طرف بھی توجہ دینی چاہیے۔ یہ گورنمنٹ اختیار ولی خان صاحب آپ کی میں ہے، عرض کر رہا ہوں کہ جو اس وقت ہوا ہے، میں ایک منٹ، جو آج جو واقعہ ہوا ہے یا پرسوں جو ہوا ہے بنو میں، آج جو لکی مروت میں ہوا، انتہائی افسوسناک، قابل مذمت، مطلب آپ دیکھیں بے گناہ لوگوں کی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، اور کوئی حکومت کی طرف سے ایسی کوئی سوائے اس کے کہ جو مذمت ہو جاتی ہے، وہ صوبائی حکومت بھی کر رہی ہے، وفاق کی طرف سے مذمت آ جاتی ہے، لیکن آئی تھنک کہ دہشت گردی ایک عالمی فینامنا، یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ لوکل ہے اور ہم کہیں کہ جی صوبائی حکومت اس میں ناکام ہو رہی ہے، اس دہشت گردی کا تعلق تو افغانستان کے ساتھ، اس کا مقابلہ کرنا ہوگا جی اس کا تو افغانستان کے ساتھ تعلق ہے، اور کل پاکستان نے ڈیمارش بھی کیا ہے ان کے سفیر کو بلا کے۔ یہ آپ کیا کہیں گے اختیار ولی خان صاحب، ایک طرف دہشت گردی اپنے عروج پہ ہے، دوسری طرف ایک سیاسی جماعت ہے جو کہ مستقل سڑکوں کے اوپر ہے، ان کی ملاقات نہیں کروائی جا رہی، ایسا کیا خوف ہے حکومت کو کہ عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات، ان کی جماعت کی، ان کے خاندان کی نہیں ہو رہی؟ کہ سب سے پہلے میں آپ کو ٹیررزم کی بات بتا دوں تو ٹیررزم کے خلاف اس وقت ہم یا وفاقی حکومت کہہ لیں یا پھر ادر دین پی ٹی آئی کہہ لیں، تو تمام پولیٹیکل پارٹیز، چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو، اے این پی ہو، جے یو آئی ہو، وہ سب ہمارے ساتھ مل کر دہشت گردی کے خلاف اس لڑائی میں پاک فوج کے ساتھ وہ شامل حال ہیں اور شانہ بشانہ ہو کر یہ لڑائی لڑ رہے ہیں، لیکن بٹ when it comes to پاکستان تحریک انصاف تو یہ اس پیج پر ہمارے ساتھ ایک پیج پر نہیں ہے، اور یہ وہاں پر آپ کو دکھائی بھی نہیں دیں گے، ان کو تو باقاعدہ جب لوگ وہاں پر کوئی دھماکہ ہوتا ہے، لوگ مرتے ہیں، شہید ہو جاتے ہیں، ان کو پکارتے ہیں، تو پھر کہیں اس کے بعد یہ ایک آدھ چکر لگا لیتے ہیں۔ They've got nothing to do with the people who are dying. مگر آپ نے وہ پیج ایک کریٹ کرنے کی کوشش بھی تو نہیں کی نا، آپ انٹرنیشنلی آپ کو کامیابیاں مل رہی ہیں، مگر ہاں نہیں دیکھیں پیج کریٹ کرنے کے لیے اور کیا ہو سکتا ہے، آج بھی پرائم منسٹر نے ان کو دعوت دی ہے کہ آ جاؤ بات کرتے ہیں، تو قومی مسائل پہ ہی بات کرنی ہے نا، ہم نے اسلام آباد کے موسم پہ یا ملکہ ترنم نور جہاں کے گانوں پہ ان کے ساتھ تھوڑی بات کرنی ہے، لیکن یہ اس پہ ان کی دلچسپی نہیں ہے۔ جس صوبے کا وزیر اعلیٰ جہاں پہ دہشت گردی کی آگ ہے اور وہاں پر پاک فوج اور وفاقی حکومت دیگر پولیٹیکل پارٹی سمیت سب وہاں پر لڑ رہے ہیں، ابھی جے یو آئی کے مولانا شیخ ادریس صاحب کا ہوا ہے، بنو کا واقعہ ہوا ہے، آج سرائے نورنگ میں ہوا ہے، یہ بتائیے صوبائی حکومت کہاں کھڑی ہے، سہیل آفریدی کہاں کھڑے ہیں، وہ تو اڈیالہ جیل میں نظر آ رہے ہیں، وہاں پر کھڑے ہیں، ان کا تو اس کے علاوہ کوئی دوسرا نہ شغل ہے نہ میلہ ہے نہ ان کو کوئی دوسرا کام آتا ہے۔ سو میرے خیال میں جو سب سے پہلی ذمہ داری یہ وہی بات ہے کہ مدعی سست گواہ چست، اب صوبے کی حکومت بدقسمتی سے، شوکت صاحب یہ تو بتائیے گا، یہ اعتراض تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کی ملاقات کے حوالے سے ان کے اعتراضات موجود ہیں، مگر یہ جو اختیار ولی خان صاحب بات کر رہے ہیں کہ ایک صوبہ ہے جہاں دہشت گردی ہو رہی ہے، کل بھی 15 لوگ، آج بھی 9 افراد شہید ہوئے ہیں، مطلب ہر روز ایسے واقعات ہو رہے ہیں، اور سہیل آفریدی صاحب کے پاس صرف ایک ہی کام ہے کہ وہ اڈیالہ جیل کے باہر آ کے بیٹھ جائیں۔
دیکھیں اڈیالہ جیل کا تو خیر یہ تو کوئی روزانہ تو نہیں آتے ہوں نا, یہ منگل کا دن ہی ہوتا ہے جس کے لیے وہ آئے ہوئے ہیں, لیکن یہ دہشت گردی تو دیکھیں یہ ایک مستقل مسئلہ ہے, یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ ان کی خواہش پہ ہوتا ہے یا ہماری خواہش پہ ہوتا ہے. اور یہ انہوں نے کہا مولانا ادریس صاحب, دیکھیں سہیل افریدی صاحب تمام تر صورتحال کے باوجود نماز جنازہ میں کے لیے چلے گئے, پھر کل پہ موجود رہے وہاں پہ, تیسرے میں خود بھی ان کے ساتھ تھا. تو اس طرح بات نہیں ہے. دیکھیں یہ ہمیں اس پہ سیاست نہیں کرنی چاہیے, نہ اس کا کوئی مذاق اڑانا چاہیے کہ جی سہیل افریدی انٹرسٹ نہیں لے رہا ہے. یہ سہیل افریدی کا مسئلہ بھی نہیں ہے, نہ یہ ملاقات کا کوئی عام ایشو ہے کہ جی ملاقات کیوں نہیں ہو رہی ہے. مسئلہ عمران خان کی صحت کا ہے. لوگ پریشان ہیں کہ جی صحت پہ کیا ہو رہا ہے, کیوں حکومت چھپا رہی ہے ساری چیزوں کو. اگر ان کا علاج ہو رہا ہے تو ملاقات کرا جائے ان کی فیملی کے ساتھ. تو ایک قانونی حق ہے جو اس کے لیے لڑا جا رہا ہے, اور حکومت اگر سنجیدہ ہوتی تو کیوں ان کو انگیج رکھتی وہاں پہ. دیکھیں نا, اگر آپ لیکن آج جو پرائم منسٹر نے آفر کیا ہے آپ کو, انہوں نے کہا جی میں صرف ایک چیز عرض کروں, دیکھیں صرف دہشت گردی اگر آپ دیکھیں نا تو یہ تو آپ نے ابھی خود بھی تسلیم کیا کہ افغانستان کے ساتھ یہ چیزیں جڑی ہوئی ہیں, اور جب تک فیڈرل گورنمنٹ اس میں انٹرسٹ نہیں لے گی صرف صوبہ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے. اختیار ولی خان صاحب طرف دیکھیں جی, جو اب وہ جو انہوں نے سی پی سی نے جو رپورٹ جاری کی ہے, کراچی کے اندر 4 مہینے میں 161 بندے قتل ہوئے صرف 4 ماہ میں, اور میرے خیال سے کوئی 13,346 موٹر سائیکل. لیکن وہ دہشت گردی میں نہیں ہوئے نا سر, دہشت گردی میں اور عام واقعات میں اتنا بڑا شہر ہے وہ, اس کو میں یہی تو کہہ رہا ہوں نا, دہشت گردی سمتھنگ ڈیفرنٹ. شوکت صاحب آپ سے بہتر کون جانتا ہے اس بات. جی ٹھیک بات ہے, چلے میں اختیار صاحب سے جواب لیتی ہوں کہ اس میں ہمیں سیاست کرنے کے بجائے ہمیں دیکھیں حل ڈھونڈنا چاہیے, کے بجائے ہمیں سنجیدگی سے بات کرنی چاہیے. جس کی بھی غلطی ہے, صوبائی حکومت کی ہے تو صوبائی حکومت تسلیم کرے, وفاق کی ہے تو وفاق کرے, لیکن سنجیدہ تو ہو جائے نا. اختیار صاحب کب تک یہ لوگ شہید ہوتے رہیں گے, یور ٹیک سر, کب تک پولیس کب سنجیدہ ہوں گے, سیکورٹی فورسز جانے دے رہیں گے. گزشتہ ان کی جب سے حکومت خیبر پختونخوا میں آئی ہے 704 ارب روپیہ ان کو دیا گیا ہے وار اگینسٹ ٹیرر میں, کہ یہ آپ استعمال کریں, کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو اپنے پیروں پہ کھڑا کریں. کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کا سرے سے اگر آپ کہہ لیں وجود ہی نہیں ہے. ہماری جو پولیس ہے اس کو یہ ایکوپ نہیں کرتے ہیں. کل میں نے ایک ڈی آئی جی صاحب کی سٹیٹمنٹ سنی اور وہاں پہ لوگوں کی باتیں بھی سنی. سجاد صاحب وہ فرما رہے تھے بنو میں کھڑے ہو کر کہ پولیس کے پاس وہ ایکوپمنٹ ہی نہیں ہے جو ہمارے مخالف یا شدت پسندوں کے پاس ہے. تو کیوں نہیں ہے آپ کے پاس؟ برائے نام لفاظی کے اعلانات کرنے کے لیے مانسیرا میں اور سوات میں مردان میں تو ہیں, لیکن پولیس کو آپ ایکوپ نہیں کرتے. وہ جو مثالی پولیس کا آپ کریڈٹ لیا کرتے تھے, وہ 10-12 سال آپ نے اس کا پرچار کیا, اس کا آپ نے کریڈٹ لیا, اور ابھی 6 مہینے پہلے انہوں نے اس کو ریورس کر لیا. مطلب وہ مثالی پولیس بھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے. مطلب وہ جھوٹ تھا. نہیں تو اختیار صاحب ایک فیڈرل لیول کے اوپر بھی تو آپ کو کچھ ایفرٹ کرنا چاہیے نا. مجھے بتائیے کہ فیڈرل لیول آپ کہہ رہے ہیں وزیر اعظم نے کہہ دیا, وزیر اعظم آپ کو پتہ ہے وہ کیسے بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کی جماعت جو ہے, کیونکہ ان کے رہنما سے, ان کے لیڈر سے تو ان کی نہ ملاقات ہے نہ بات ہے, تو آپ کو کوئی تو سی بی ایم لینا پڑے گا نا. جی دیکھیں, سی بی ایم کے لیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ تقریباً 7-8 مہینے ہو گئے کہ اسپیکر کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی گئی جو آج تک وہ انٹیکٹ ہے. وہ اسی کے لیے تھی نا, وہ سی بی ایم تھا ان کے ساتھ مذاکرات کے لیے. کیا آپ وہاں پر آپ نے رجوع کیا؟ پرائم منسٹر نے آپ کو 3 مہینے پہلے بھی آفر کی تھی, کیا اس کو آپ نے اویل کیا؟ آج پھر انہوں نے آپ کو آفر دی کہ آ جائیے بیٹھ کر بات کرتے ہیں. شوکت صاحب آپ, میں بریک بھی لینی ہے جی, لیکن پاکستان کے لیے اور آپ نہیں آتے. اچھا ایک سیکنڈ, اختیار ولی خان صاحب, شوکت صاحب کچھ بات کر رہے ہیں, وہ کر لیں بات, پھر میں اس کے بعد رانا صاحب سے بات کرنی ہے. جی دیکھیں یہ بڑی زیادتی ہوتی ہے کہ ہم اپنے جو بھی اس طرح واقعہ ہو جاتا ہے ہم پولیس کو کہتے ہیں جی پولیس ایکوپ نہیں ہے. دیکھیں اس طرح نہیں ہے, بہت سارے پولیس جانے دے رہی ہیں جی, یہ آج بھی کچھ اہلکار شہید ہماری بھی بنتی ہے. خودکش حملہ جو ہے ہوتا ہے نا, آپ تو اسلام آباد ایک شہر ہے, آپ اس میں نہیں روک سکتے جب وہاں دھماکہ ہوتا ہے. یہ پورا ایک صوبہ ہے
اور یہاں پہ خودکش دھماکہ ہوا ہے, اس دن بھی آج بھی خودکش حملہ ہوا ہے. تو خودکش حملے کا تو توڑ پوری دنیا کے اندر نہیں ہے. تو اس طرح کی باتیں نہ کریں. پولیس جوان شہید ہو رہے ہیں, وہ قربانیاں دے رہے ہیں, وہ لڑ رہے ہیں, وہ ابھی تک انہوں نے پیٹ نہیں پھیرائی ہے. تو مہربانی کریں یہ بات نہ کریں کہ جی ان کے پاس اسلحہ نہیں ہے, ان کے پاس اسلحہ نہ ہوتا تو آج یہ سارے اسلام آباد پہنچے ہوتے. یہ ہے کہ وہ قربانیاں دے رہے ہیں. میں اب عامر الیاس رانا صاحب سے پوچھنا ہے, میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں. بریک کے بعد کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ حکومت اگر وزیر نے جو آفر بھی کی ہے, کیا کوئی بات ہو سکتی ہے؟ اور پارلیمنٹ میں کیا چل رہا ہے؟ یعنی ایک وقت میں پارلیمنٹ کے اندر بھی رابطے پاکستان تحریک انصاف کے اور حکومت کے ہمیں نظر آتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ مکمل ڈیڈ لاک ہے, بلکہ اچکزئی صاحب کو بھی ملاقات کے لیے پرائم منسٹر نے کہا ہے. تو کیا کوئی آئندہ جو لیجسلیشن ہے اس کے اندر بھی کوئی ان کو آن بورڈ لیا جا سکتا ہے؟ کیا رابطے ہو سکتے ہیں؟ رانا صاحب, اب پرائم منسٹر نے اچکزئی صاحب سے بھی ملاقات کی خبریں آ رہی ہیں. اب وینیو کے اوپر لڑائی ہے کہ وہ ظاہر لڑائی تو نہیں ہے, ایک اعتراض ہے کہ جی وہاں نہیں ملنا, پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں ملنا, بہت سارے معاملات ہیں جن کے اوپر ان کی مشاورت ضروری ہے. تو کیوں اچکزئی صاحب سے ملاقات کے کوئی امکانات ہیں, اور اگر نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں, بڑی سمپل سی بات ہے. پی ٹی آئی کے قائد عمران خان نے محمود اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کو اختیار دیا ہے احتجاج کرنے کا, کام کرنے کا. وہ تو نہیں چلا رہے. وہ اچھا, پرائم منسٹر ان سے ملاقات کر لیں گے, بالفرض ہو جائے, وہ آگے سے کہیں گے کہ یہ جو آپ مجھے کہہ رہے ہیں چیف الیکشن کمشنر لگانا ہے فلانا, تو عمران خان سے ملاقات کراؤ. تو ملاقات تو نہیں ہونی. تو یہ کس لیے ہو رہا ہے مجھے نہیں سمجھ آ رہی. مطلب یہ گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے لیے ہو رہی ہے. اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو جو کام کرنا چاہیے وہ نہیں کر رہے. جو پی ٹی آئی جس کے پیچھے چھپتی ہے, سہیل افریدی چھپتے ہیں نا کہ میں تو ورنہ پتہ نہیں کیا کر دیتا, اور سارا اختیار عمران خان نے ان کو دیا ہے, تو فیصلہ وہ کریں گے تحریک چلانے کا. اور وہ دونوں تحریک نہیں چلا رہے. ان کے ساتھ سیکرٹری جنرل صاحب لگے ہوئے ہیں, جو نامزد سیکرٹری جنرل ہیں. یہ جو وکیل صاحب ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ جی جب حالات ہوں گے تو ہم چلائیں گے. وہ یہ بھی نہیں کہتے کہ انہوں نے چلانی ہے, سہیل افریدی کہتے ہیں انہوں نے چلانی ہے. تو یہ پہلے آپ میں جو ہے بے مقصد ایکسرسائز ہے اس وقت. پرائم منسٹر سے ملنے کے بعد پہلے تو وہ اس لیے نہیں گئے تھے, ایران والے معاملے پہ جو مشاورت تھی, جو انہوں نے محمود خان اچکزئی اور علامہ ناصر عباس دونوں نے یہ بات وہاں پہ بیٹھے ہوئے, اچکزئی نے طارق فضل اور رانا ثناء اللہ سے کہا تھا کہ ہم نہیں جا سکتے پی ایم ہاؤس, کیونکہ پھر ٹرولنگ بہت ہونی ہے. وہ اس سے ڈرے ہوئے وہاں پہ بھی نہیں گئے اتنے بڑے ایشو پہ کہ آپ نے جو رائے دینی ہے وہ نہیں دی. اب پرائم منسٹر تو کافی دنوں سے یہ بات کر رہے ہیں. رانا ثناء اللہ کو چوتھی پانچویں دفعہ کہہ رہے ہیں. 2 مہینے پہلے بھی یہ بات ہوئی تھی, بیچ میں یہ ایران والی وار اور یہ سارا کچھ ہو گیا تو رک گئی بات, دوبارہ شروع کر دی. رانا صاحب بھی اپنی گیم پہ ہیں کہ چلو میں اپنا کام کیے جاؤں کہ جی ہم ملنے کے لیے تیار ہیں وینیو پہ. پرائم منسٹر اٹھے اور اپوزیشن کے چیمبر میں چلے جائیں. مطلب یہ کوئی ایسے دعوت نامے چاہیے. ہم نے بے نظیر بھٹو اور نواز شریف کو ایک دوسرے کے چیمبروں میں جاتے دیکھا ہے, دونوں اپوزیشن لیڈر کے طور پہ. تو یہ کون سا کام ہے کہ جو شہباز شریف نہیں کر سکتے؟ یہ سب بس ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں, سنا رہے ہیں, گیلریز کے ساتھ کھیلنے نا. یہ بات ہے, یہ بات شہباز شریف کیا جواب دیں گے جب محمود خان اچکزئی کہیں گے کہ ٹھیک ہے آپ نے بات کی ہے, مجھے عمران خان سے ملائیں, تو پھر ملا لیں گے؟ بالکل نہیں, یہ اس وقت فیصلہ نہیں ہے. ابھی وہ بیٹھے ہیں نا سہیل افریدی اور کچھ لوگ جو گئے ہیں وہاں پہ ملنے کے لیے, وہ ناکے پہ روکا ہوا ہے انہیں. تو بس بات ختم, ریڈ زون تو وہ اس کو بھی ڈکلیئر کر دیا ہے. اب ایشو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جس قیادت نے عدالت میں لڑنا ہے وہ وہاں نہیں لڑنے کو تیار. بے شک عدالتوں پہ الزام جس کا کام ہے وہ نہیں کر رہا اس وقت, ہر بندہ دوسرے پہ ڈال کے ایک ٹائم ٹپا رہا ہے. اور ہاں, ولاگز کرنے والوں کی کہانی ٹھیک چلتی ہے, وہ اپنے ڈالر شالر. یہ بڑا شوکت صاحب, اب کتنے 2 مہینوں کے بعد میں خیال ہے بیچ میں ایک آدھے پروگرام کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو یہ موضوع ہم نے اس پہ ڈسکس نہیں اس کو کیا, مگر جب بھی ہم کرتے ہیں نا تو یہی ایک سوال آتا ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سوشل میڈیا ڈریون پارٹی ہے؟ اس کی اپنی, یعنی لوگ اتنے خوفزدہ ہیں پارٹی کے اندر ہی کہ ہمیں سوشل میڈیا پہ اٹیک ہوگا ہم پہ, اس لیے ہم یہ کام نہیں کر رہے. اس طرح کیسے آپ کی پارٹی چلے گی؟ یہ تو سب سے بڑی اس وقت جو وجہ ہے وہ تو سوشل میڈیا ٹرولنگ ہے. نہیں, میرے خیال سے دیکھیں چیزیں اگر سموتھ چلتی اور حکومت کے ساتھ چیزیں آگے بڑھتی تو یہ پریشر خود بخود کم ہوتا. لیکن ظاہر ہے دیکھیں لیڈرشپ کے پاس کیا آپشن ہے. عدالت جائیں تو عدالت پہ کوئی ان کی سنوائی نہیں ہو رہی. ایک ہی راستہ رہ جاتا ہے کہ جی تحریک چلائیں. تو چونکہ جو حالات اس وقت ایسے تھے جس میں پارٹی نے کہا کہ اس وقت یہ موضوع وقت نہیں ہے جب ایران اور
अमेरिका की जो मुज़ाकरात हो रहे थे तो उसमें ज़्यादातर लीडरशिप का ये कहना था कि इस वक्त अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त मुज़ाकरात में इन्वॉल्व है, तो इस वक्त तहरीक चलाना जो मौजूद नहीं है पाकिस्तान के लिए। तो लेकिन वर्कर तो प्रेशर डाल रहा है, तो जाहिर है जो लीडरशिप है वो वर्कर का प्रेशर भी सह रहा है, उधर हुकूमत भी जो है नहीं मान रही, अदालत का कोई सुनवाई नहीं होती है, तो ला महला एक ही रास्ता रह जाता है कि फिर तहरीक की शुरू करनी होगी। लेकिन अब कब शुरू होगी, कैसे होगी, ये तो लीडरशिप ही बता सकती है। मुझे कोई और रास्ता नजर नहीं आ रहा है, हालांकि होना चाहिए, क्योंकि मुल्क देखे ना, मुल्क भी तो नहीं चल रहा है ना। अगर हम ये कहें कि जी मुल्क में बहुत अच्छे हालात हैं, तो आपको पता है कि मैं अभी सुन रहा था कि मुख्तलिफ चैनल से लोगों को फारिग किया जा रहा है कि जी हालात ठीक नहीं है। तो जब हालात इतना खराब हो हालात रहे तो हैं कि ठीक नहीं है, ऑफ कोर्स पेट्रोल की कीमतों में इजाफा है, पॉलिटिकल पार्टीज बात नहीं कर रही, अपोजिशन उसको हाईलाइट नहीं कर रही। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। अच्छा इख्तियार वली खान साहब, देखिए यही तो मैं कह रहा हूँ कि सबसे अहम चीज यही है कि हम जो महंगाई है इस वक्त, लोग बेचारे रुल रहे हैं, हुकूमत को रिलीफ देने के लिए तैयार नहीं है। और पूरी दुनिया में आप देखें ना, जीरो है वहाँ पे लेवी इंडिया के अंदर, और वहाँ पे पाकिस्तानी रुपीस 306 रुपए लीटर बनता है बांग्लादेश के अंदर, और 244 बनता है इंडिया के अंदर। तो आप अंदाजा करें हम 414 पे खड़े हैं, तो क्या हम कम्पीट कर लेंगे, कैसे हम मुल्क चलाएंगे? जी इख्तियार साहब, सर बात तो सच है मगर मैं नहीं बोलती आगे। जी जी नहीं, मैं बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। मैं सीधी बात कहूंगा कि शौकत भाई अभी बात कर रहे थे और मैं सोच रहा था कि अगर आज हम ना होते तो आज सिचुएशन क्या होती। फर्ज करें इमरान खान वजीर आजम होते, तो ये जो महंगाई का ग्राफ है ये इधर ना 150 रुपए लीटर था, ये छतों से ऊपर चला गया होता। और अगर ये पेट्रोल है ना, तो इन्होंने ये कहना था कि अगर ये 1000 रुपए का भी लीटर हो जाए तो खान की स्माइल देखे और खान का स्टाइल देखें। और अगर इमरान खान वजीर आजम होते, पीटीआई की हुकूमत होती, तो ये मुज़ाकरात जो इस्लामाबाद में हुए और वो मुआहदा जो इस्लामाबाद में होने जा रहा है, आज ये शायद इंडिया में हो रहा था। और इमरान खान साहब का नहीं, ये तो आप खबर दे रहे हैं कि वो मुआहदा इस्लामाबाद में ही होने जा रहा है। सबसे पहले तो बात यह है कि आपके पास अपना कोई विजन, कोई प्रोग्राम तो है नहीं। चले तनकीद है तो इतनी और ऐसी तनकीद करें कि उससे कुछ लर्न किया जाए, उससे कुछ सीखा जाए। मेरे ख्याल में आपकी तनकीद का मकसद सिर्फ ये है कि कैदी को छोड़ दो, ऐसे कोई छूटता नहीं। उनके लीडर है, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, उनके लीडर है, वो क्यों नहीं कहेंगे उनको कि वो उनको छोड़े? आई मीन ये तो आपकी जमात भी कहती थी जब वो अंदर थे। हैरत हो रही है कि 414 रुपए पे पहुंचा के इन्होंने यही कहा, पीटीआई होती तो ये पता नहीं कहाँ होता है। ये तो आप तस्लीम कर रहे हैं कि हुकूमत नाकाम हो गई है। देखो ये तो मफरूजों वाली बात है ना, मफरूजों वाली बात है कि अगर पीटीआई हुकूमत नहीं हुई, जब डिफॉल्ट कर रहा था मुल्क, जब आपके मुताबिक जब मुल्क डिफॉल्ट कर रहा था तो 150 रुपए पेट्रोल था। हाँ, ये शौकत साहब ने ये सही कहा, उस वक्त 150 रुपए पेट्रोल था। अच्छा नहीं शौकत भाई, देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, अगर टाइम खत्म हो गया सर। हाँ जी, 10 रुपए का लीटर कर देना तो शौकत भाई ने कहना है कि अगर मेरा वजीर आजम इमरान खान होता तो ये 5 रुपए का लीटर होना था। मानना है उन्हें, फिर भी क्विकली सर आप भी बता दें। वर्करों ने बड़ी उनके साथ बदतमीजी की है। ये अब शौकत भाई, अब ये खबर यहाँ पे आई है कि सुहेल आफरीदी साहब वहाँ पहुंचे और वर्कर्स ने उनके साथ बदतमीजी कर दी है। अब ये हम इस पे लंबी बात कर सकते हैं, एग्जैक्टली हम लंबी बात कर सकते हैं, लेकिन वक्त खत्म हो गया और गुफ्तगू आपने सुनी नाज़रीन पे आपका।